देखिए, जितने मुजस्समे बनाए वो कहते हैं मुजस्समे जो होते हैं ना वो आपकी अपनी औलाद की तरह, औलाद क्योंकि सारी प्यारी होती है तो मुजस्समे मुझे सारे प्यारे हैं। तो इसलिए मैं कभी कह नहीं पाऊँगी कि वो मुजस्समा मुझे ज़्यादा प्यारा है। मैं पहाड़ देखती हूँ तो मैं कहती हूँ पहाड़ों को भी मैं ऐसे चुभा-चुभा के उनमें से कोई ना कोई चीज़ निकाल के ले आऊँ, उनमें नज़र आए कि कोई चीज़ पहले से बसी हुई थी, मुझे सिर्फ़ उसके एक्स्ट्रा पत्थर हटा देने हैं, बल्कि ये जो आए से जनरेटेड चीज़ें हैं, ये आर्ट नहीं कहला सकती। आर्ट जो है वो सिर्फ़ हाथ चाहिए, फ़न जो है वो हाथ में, हुनर हाथ में। उसके साथ आपका दिमाग शामिल होता है। अब जो एआई है वो सिर्फ आपके दिमाग के ऊपर है, उसमें आपके हाथ का फन शामिल नहीं है। तो इसलिए जो मेरे लिए तो आप कहें कि मेरा तो जुनून है, जज्बा है, मैं तो 5-7 दिन अगर मट्टी में हाथ ना रखूं तो मुझे लगता है जैसे मुझे एंजाइटी स्टार्ट हो गई है, मेरे हाथों में अजीब सी कोई ताकत आई है जिसको मुझे निकालना है अपने हाथों से। मुजस्समा साज़ी एक तख्लीकी और बसरी फ़न है जो तारीख़, ख़यालात और जज्बात को एक हकीकी शक्ल बख्शता है। ये फ़कत एक फ़न नहीं बल्कि एक खामोश ज़बान है जो रवायात, सकाफ़त और कौमी तशख़्ख़ुस को एक मुनफ़रिद अंदाज़ बख्शती है। आज हमारे साथ एक बाकमाल फ़नकारा और एक नामवर मुजस्समा साज़ मोहतरमा रिफ़त शाहीन साहिबा मौजूद हैं। इनसे जानेंगे कि कैसे इन्होंने अपने फ़नपारों के ज़रिए तारीख़ को एक मुजस्सम शक्ल बख्शी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपने अपने फ़न का आगाज़ कैसे किया और मुजस्समा साज़ी को बतौर पेशा इख्तियार करने का फ़ैसला कब और क्यों किया? कभी फैसला नहीं किया। असल में मुझे जो मैंने मुजस्समे कभी बचपन में बनाए थे, वो लोगों को इतने पसंद आते थे कि आहिस्ता-आहिस्ता लोगों ने उसको अप्रिशिएट करते हुए मुझे बाकायदा तौर पे प्रोजेक्ट के तौर पे उनको देना शुरू कर दिया। तो खुद ब खुद स्लिप होते हुए इस प्रोजेक्ट से उस प्रोजेक्ट और ऐसा-ऐसा ये मेरा पेशा बन गया। आपने अपनी तालीमी ज़िंदगी कहाँ से शुरू की और फ़नून लतीफ़ा में महारत कहाँ से हासिल की? तालीमी ज़िंदगी तो मैंने शुरू की पाकिस्तान से ही और महारत भी यहीं से शुरू कर दी सीखना। और लेकिन इख्तिताम कहें कि कहाँ किया, वो मैंने यूएसए में किया, शिकागो इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट। आपके नज़दीक मुजस्समा साज़ी फ़कत एक फ़न है या इसका कोई समाजी या कौमी पहलू भी है? देखिए, मुजस्समा साजी के पहलू तो ज़रूर हैं, समाजी पहलू हैं, कौमी पहलू हैं। समाजी पहलू ऐसे है कि हम अगर कोई मुजस्समा बनाएं जो कि कोई सबक आमोज़ हो, जो किसी को सिखा सके कि किस तरह से आपने समाजी तौर पे अपने आप को प्रेजेंट करना है, तो उसका एक समाजी पहलू आ जाएगा। कौमी पहलू तब आ जाता है कि मैं कभी जो हमारे नेशनल हीरोज़ हैं उनको ट्रिब्यूट पेश करूँ, या फिर मैं कोई ऐसी चीज़ जो कि पॉलिसी की सूरत में बयान की गई हो, मैं उसको मुजस्समा साजी की सूरत में बयान कर दूँ, या मैं कोई ऐसी तहरीक जो कि कौमी हो, मैं उसे मुजस्समा साजी के अंदर लेकर आ जाऊँ। तो इसके सारे पहलू हैं, आप जिस पहलू से भी चाहें इसको उजागर कर सकते हैं। आपने 3D तैराक समेत कई मारूफ मुजस्समे तख्लीक किए। कौन सा ऐसा फ़नपारा है जो आपके दिल के सबसे ज़्यादा करीब है? देखिए, जितने मुजस्समे बनाए वो कहते हैं मुजस्समे जो होते हैं ना वो आपकी अपनी औलाद की तरह, औलाद क्योंकि सारी प्यारी होती है तो मुजस्समे मुझे सारे प्यारे हैं। तो इसलिए मैं कभी कह नहीं पाऊँगी कि वो मुजस्समा मुझे ज़्यादा प्यारा है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर कह सकती हूँ कि पिज़राई किसको मिली तो वो था एक तैराक का मुजस्समा और एक था पाकिस्तान का सबसे बड़ा मैप बनाया था। ये दोनों जो थे इनको काफ़ी मुजस्समा साज़ी के दौरान आपके जज्बात, एहसासात और ख़यालात क्या होते हैं? देखिए, बिल्कुल ऐसे ही है। आप ना अपनी इनर जो सेल्फ होती है उससे उसके साथ जुड़ जाते हैं। मुजस्समा बनाते वक़्त ना मैं जो मेरी थॉट्स होती हैं, जो मेरे अंदर एक कैफ़ियत होती है वो ये होती है कि मैं जिन्स से आज़ाद हो जाती हूँ। ना मैं उस वक़्त लड़की होती हूँ, ना मैं उस वक़्त लड़का होती हूँ। मेरे पास बाकी क्या रह जाता है फिर शऊर। मैं शऊर की राह पे चलते हुए मुजस्समा फिर बनाती हूँ। तो ये एक वो कैफ़ियत है जो उस वक़्त मुझ पे तारी है। आप एक मुजस्समा साज़ हैं, तो उस हैसियत से आपका जो काम है वो मिट्टी के साथ है। तो आपकी मिट्टी के साथ, मिट्टी की खुशबू के साथ कैसी वाबस्तगी है जब आप मुजस्समा साज़ी करती हैं? क्योंकि मेरे लिए तो मिट्टी की वैल्यू बेतहाशा है। मेरा बस चले तो मैं तो हाथ भर भर के मिट्टी खा लूँ, मैं खाना ही ना खाऊँ। मुझे तो उसकी खुशबू इतनी अच्छी लगती है। लेकिन मुजस्समे सिर्फ मिट्टी के अंदर नहीं बनने होते, मुजस्समे तो मुख्तलिफ धातु में भी बनने होते हैं, लकड़ी में बनने होते हैं, पत्थर में बनने होते हैं। हत्ता कि मैं जब कोई पत्थर पे तराश होता है मैं कहता है ये पत्थर भी खा जाऊँ, चुभा जाऊँ मैं पत्थर। मैं पहाड़ देखती हूँ तो मैं कहती हूँ पहाड़ों को भी मैं ऐसे चुभा-चुभा के उनमें से कोई ना कोई चीज़ निकाल के ले आऊँ, उनमें नज़र आए कि कोई चीज़ पहले से बसी हुई थी, मुझे सिर्फ उसके एक्स्ट्रा पत्थर हटा देने हैं। बल्कि एक बड़ा मशहूर मक़ूला भी है, एक आर्टिस्ट ने ये बात बोली भी थी, लेकिन ये फीलिंग्स मुझ में भी आती हैं कि मैं किसी जगह पे कोई पहाड़ देखती हूँ तो मैं कहती हूँ अच्छा इसकी ये चीज़ अगर हटा दूँगी तो उसके अंदर ये वाला डिज़ाइन निकल आएगा। और ऐसे मोस्टली मैं भी यही करती हूँ कि मैं जब भी काम करना शुरू करूँगी तो मैं मिट्टी का एक ब्लॉक बनाती हूँ। उस ब्लॉक को मैं कार्व करते हुए
उसके ऊपर से एक्स्ट्रा मट्टी उतारते हुए मैं अपना काम निकालती हूँ। मैं नीचे से मट्टी लगाते हुए नहीं ऊपर आती कि मैंने उसके अंदर पहले से ही तख्लीक करना शुरू कर दी, बल्कि मैं ऊपर से ब्लॉक बना के वापस रिवर्स काम करती हूँ। जब कई हजार साल पुरानी तहजीब दरियाफ्त होती है तो उसमें से भी मुजस्मे निकल आते हैं, तो आप क्या समझती हैं मुजस्मा साजी की जो तारीख है ये कितनी पुरानी है? देखिए, अगर आप तारीख में चले जाएं तो इंसान को बोलना नहीं आता था। इंसान को सबसे पहले मिले हैं एहसासात के साथ उसको मिला फिर शऊर के साथ उसने जो पहला काम किया, उसने दीवारों पर, गारों की दीवारों पर जहाँ वो रहता था अपने आप के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसने उन दीवारों के ऊपर सबसे पहले लकीरों से बयान किया कि वो क्या महसूस कर रहा है, क्या मतलब इर्द गिर्द का माहौल कैसा है, आंधी आने वाले, तूफान आने वाले, उस चीज़ का शिकार करना। उसने अपनी स्टोरीज बनाई और फिर वक्त के साथ साथ उसको ना अपनी ज़ुबान के लिए वो जो कुछ बोलने की कोशिश करता उसने लफ्ज़ दिए और वहाँ से फिर ज़ुबानें बनी। तो इसलिए इसकी तारीख तो उतनी ही पुरानी है जितना पुराना कि इंसान। एक आम आदमी एक आर्ट को कैसे पहचान सकता है कि ये आर्ट जो है ये हाथ का बना हुआ है या हैंडमेड? मुख्तलिफ हम आर्ट की टर्मिनोलॉजीज पर चल जाते हैं। एक होता है रियलिस्टिक, यानी कि हकीकत के करीब का काम, और एक होता है इम्प्रेशन। अगर किसी ने इम्प्रेशन के अंदर काम किया हुआ, वो कहे जी मैं तो पेंटिंग बनाई है, तो उनसे पूछे कि आपने कभी रियलिज्म में काम किया? वो अगर कहे कि हाँ मैंने हकीकत पसंदाना पेंटिंग बनाई है, और उसके बाद अगर वो इम्प्रेशन पे आया है तो फिर वो एक रियल आर्टिस्ट है। लेकिन वो कह नहीं ऐसी बड़ाई पहले इम्प्रेशन वाली पेंटिंग है तो फिर रियल आर्टिस्ट है, उसने कम ही नहीं आना चाहिए, इंग्लिश कर देता है। तो आई थिंक सो कि जो बेसिक्स सीख के आते हैं वो पहले बेसिक्स में क्या सिखाया जाता है कि आप सबसे पहले रियलिस्टिक पेंटिंग्स बनाएंगे, फिर सुपर रियलिस्टिक बनाएंगे, और उसके बाद आप इम्प्रेशनिज्म पे आएंगे और आप उस दरमियान किसी भी वक्त स्विच कर सकते हैं रियलिज्म की तरफ या अपने किसी भी स्टाइल की तरफ। तो ये कुछ क्वेश्चंस आप खुद भी पूछ सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने पेंटिंग देखने की कौन सी अच्छी है, तो जब तक प्रिंट पे लगे हुआ पेंट अच्छा नहीं है, जो आजकल बहुत ज्यादा चलता है, जो नीचे प्रिंट कर लिया के ऊपर पेंट लगा लिया है। नंबर 2, जो कॉपी चल रही है, धड़ोधड़ कॉपियां चल रही हैं, वो नहीं अच्छी। जो एक सिंगल किसी आर्टिस्ट ने पेंटिंग बनाई होती है उसकी वैल्यू ही कुछ और होती है, क्योंकि वो दोबारा ना तो वो कभी बना सकता है, उसकी तख्लीक वैसी कर सकता है, और बाकी कॉपी आएगी तो पता है कॉपी की वैल्यू से भी वो डी वैल्यू होगी पेंटिंग, और कॉपी भी डी वैल्यू है, तो कॉपी भी नहीं बनानी चाहिए, तो उससे एक आर्टिस्ट की वैल्यू भी रह जाती है। उसके अलावा आप जब देखिए तो देखिए कलर्स को ना कंपोज करने के कुछ खास तरीके होते हैं, जावी होते हैं। अगर देखने में एकदम से आंख को भली लग रही है तो फिर वो पेंटिंग अच्छी है, वो खूबसूरत है, उस आर्टिस्ट ने उसे अपने अंदाज में बनाया है और आपको अच्छी लगी है तो एक अच्छी पेंटिंग है। कंपोजिशंस हैं, कंट्रास्ट हैं, उसके ऊपर फिर बकायदा पढ़ना पड़ता है। और बेहतरीन तरीका यह है कि आप किसी कदरदान को कॉल करके उससे पूछें मुझे ये पेंटिंग पसंद आ गई, क्या मैं खरीद लूँ? क्योंकि आजकल नॉलेज तो दी नहीं जा रही। बाहर के ममालिक में जाए तो आप म्यूजियम्स पे जाके खड़े होते हैं तो पहले वो आपको बताते हैं जी पेंटिंग ऐसे देखनी है, उसका तरीकाकार ये है, ये पेंटिंग इस तरह से देखने में तो ज़्यादा खूबसूरत है, इस पेंटिंग की ये वजह थी जिसकी वजह से इसकी इतनी प्राइस है, ये इसको नायाब समझा जाता है। हमारे यहाँ एक्चुअली कोई बता नहीं रहा, और मुझे कई बार अपने कंधों पर बड़ा बोझ महसूस होता है कि एक्चुअली ये काम मुझे करना चाहिए था इस मार्चे के अंदर, कि मुझे बताना चाहिए था कि कौन सी पेंटिंग कॉपी है, किसको किस अंदाज में देखना है। तो आजकल वैसे मैंने इस पर भी काम शुरू किया हुआ है। आजकल आप जितने मेरे इंटरव्यूज देखेंगे तो मोस्टली लोगों को ये बता रही हूँ कि पेंटिंग को जांचने का तरीका क्या है, कौन से आर्टिस्ट को आप कैसे जान सकते हैं कि आर्टिस्ट सही काम करता है या सॉफ्टवेयर से काम करके ला रहा है या ऐसे पीछे कितना आप काम किया हुआ है। तो ये मेरे ख्याल से अब इस वक्त मार्शे ने मेरे कंधों पे बोझ डाला हुआ है, और अल्लाह का शुक्र है कि मैं कोशिश तो कर रही हूँ कि मैं इसमें कामयाब हो जाऊँ। बाकी आपको क्या आपको लगता है कि मुजस्समा साजी या फनून लतीफ़ा भी सियासत की नज़र होते जा रहे हैं? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है जी। फन सियासत की नज़र नहीं हो रहा, लेकिन फन सॉफ्टवेयर की नज़र हो रहा है। सॉफ्टवेयर जो आए हुए हैं उसकी वजह से आप सॉफ्टवेयर को कोई भी कमांड देते हैं, सॉफ्टवेयर आपकी बात सुनता है, सॉफ्टवेयर आपको ये नहीं बताता कि क्या ठीक और क्या गलत है। लेकिन हमारी आँख या हमने जो सीख कर आया होता है उसमें बात ये होती है कि हमें पता होता है कि अल्लाह मियाँ ने ये कुदरत किस तरह की बनाई है, और अल्लाह मियाँ इस कुदरत को बनाने के लिए उन्होंने कौन से कंपोजिशंस, कंट्रास्ट या कौन सी लकीरें खींची हैं। तो उस हवाले से क्योंकि हम इनको स्टडी भी कर चुके होते हैं और ये बार बार भी अल्लाह की तरफ से आपके अंदर आया होता है, तो आप उसी तरह से किसी चीज़ को डिज़ाइन करते हैं तो आपकी आँख को भली लगती है, क्योंकि आपकी आँख को एक पैटर्न देखने की आदत हो चुकी होती है। जैसे कि आप नीला रंग देखते हैं तो आपको दिमाग में फौरन आता है समुंदर, पानी या फिर आसमान। आप सब्ज़ देखते हैं तो आपके दिमाग में फौरन से आता है ग्रीनरी, घास। तो ये इन सब चीज़ों को देखते हुए ना हम आपकी चीज़ को डिज़ाइन करते हैं। जब हम आपकी चीज़ को उस तरह डिज़ाइन करते हैं तो वो चीज़ आँख को भली लगती है, आपको उसको देखने की आदत हो जाती है। आप अगर कहीं डेप्थ देखते हैं तो वहाँ पर गहराई होती है, गहराई में आपको जो कलर नजर आता है वो डार्क होता है।
تو ہم ڈارک لگاتے ہیں تو خود بخود آٹومیٹکلی وہ پکچر یا اس کے اندر ڈیپتھ کریٹ ہو جاتی ہے، تو وہ آپ کی آنکھ کو بھلی لگتی ہے. اب سافٹ ویئر یہ نہیں کر پاتے ہیں، تو اس وجہ سے جو آج کل سافٹ ویئر نے تھوڑا سا ادھم مچائی ہے نا آرٹسٹ کی لائف میں، وہ تھوڑی پینفل ہے. لیکن مجھے اس بات کا بخوبی علم ہے کہ ہمارے پاکستان میں جو قدردان ہیں وہ جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ یہ جو آئے سے جنریٹڈ چیزیں ہیں یہ آرٹ نہیں کہلا سکتی. آرٹ جو ہے وہ صرف ہاتھ کا ہی ہے، فن جو ہے وہ ہاتھ میں، ہنر ہاتھ میں، اس کے ساتھ آپ کا دماغ شامل ہو جاتا ہے. اب جو اے آئی ہے وہ صرف آپ کے دماغ کے اوپر ہے، اس میں آپ کے ہاتھ کا فن شامل نہیں ہے. تو اس لیے جو آرٹ کی قدر ہے وہ آرٹ کی قدر رہے گی. لیکن ہاں فی الحال جو ٹیکنالوجی آئی ہے، جو سافٹ ویئرز ہیں، انہوں نے کافی ڈسٹرب کیا ہے آرٹسٹ کو. ٹیکنالوجی کے آنے کے بعد آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس فن کو یا دیگر جو آرٹسٹ ہیں ان کی زندگی کو اس ٹیکنالوجی نے کس حد تک متاثر کیا؟ ابھی تو میں نے کہا کہ بالکل ٹیکنالوجی متاثر کر رہی ہے، بہت زیادہ متاثر کر رہی ہے. اس میں ہمارے کندھوں پہ تو بوجھ آ رہا ہے آرٹسٹوں کے کہ وہ بتائیں کہ آرٹ کیا چیز ہے اور ٹیکنالوجی نے جو بنایا وہ کیا چیز ہے. مردوں کے حقوق کے حوالے سے آپ نے جو آرگنائزیشن کا آغاز کیا، اس کے پیچھے اصل محرکات کیا تھے؟ دیکھیے، میں نے جب اس معاشرے میں آنکھ کھولی نا تو میں نے اپنے بابا کو، اپنے بھائی کو، سبھی کو میرے لیے بڑا پازیٹیو پایا. اور ارد گرد کے لوگوں کو بھی. میں یہ نہیں کہتی کہ سب مرد پازیٹیو ہیں یا سب عورتیں پازیٹیو ہیں، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ زیادہ تر مرد اپنے بچوں کو آگے لے کے جانے کی کوشش کرتے ہیں. بڑے مرد یا ماں یا باپ دونوں کی وہ جو ایک خواہش ہوتی ہے کہ کہتے ہیں نا ایک دو ہی ذاتیں ہیں جو آپ کو اپنے آپ سے آگے دیکھنا چاہتی ہیں، وہ ماں باپ کی ہوتی ہیں، ورنہ تو سارے کہتے ہیں پیچھے رہو. تو اس میں نے دیکھا ہے جو باپ ہوتا ہے نا وہ اپنی انا باہر مار کے آیا ہوتا ہے، اور اس کو گھر میں بھی آ کے پھر اگر خاتون جو ہے وہ ایک عورت کارڈ اٹھائے اور پلے کرنا شروع کر دے کہ میں تے اتنا کم کیتا ہے تے منو پھر ساڑا دیو حق، تو مجھے لگتا ہے کہ وہاں تھوڑا سا مرد کے ساتھ زیادتی ہے کہ وہ باہر اپنی انا اپنے باس کے سامنے مار کے آیا، اپنے جونیئرز سے اس نے کام کروایا، تھک ہار کے گھر پہنچا، اور گھر پہنچنے کے بعد بھی اگر بیوی اس کو اپنے سر کا تاج نہیں بناتی تو مجھے پھر وہ بیوی سمجھ نہیں آتی. ہاں اگر بیوی بھی گھر سے باہر کام کرے تو پھر یہ چیزیں برابری پہ آ جاتی ہیں کہ ٹھیک ہے جی وہ بھی کام کر کے آ رہی ہے، اس نے بھی سنی ہے آپ نے بھی سنی، تو آپ دونوں ایک دوسرے کو اس وقت جو ہے نا وہ ٹیمپرری کنڈیشن میں آ جائیں. تو یہ ایک چیز میں دیکھتی تھی اکثر اوقات کے بہت سارے گھروں میں نے یہ چیز دیکھی کہ بلکہ بہت ساری عورتوں کو ہی کہتا ہوا دیکھا گھر آنے کے بعد ہمیں ہمارے حقوق بھی چاہیے. تو بیچارہ باہر بھی تو تمہارے حقوق کے لیے جنگ لڑ رہا تھا نا، اپنے بچوں کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، اپنی فیملی کے لیے. اور پھر جیسے دیکھیں ہمارے یہاں چائلڈ لیبر جب آتے تو اس میں ہمارے یہاں چائلڈ لیبر کے اندر تقریباً 90% بچے لڑکے، تو مطلب وہ ان ہائیجینک پلیسز پہ رہ رہے ہیں، ان کے ساتھ بھی کیا کیا ہو رہا ہے اس پہ تو کوئی بات نہیں کر رہا. تو مطلب ان کے لیے کون کرے گا بات؟ مطلب ہم ایک بچی باہر نکلتی ہے، اللہ معاف کرے کہ اس کے ساتھ کچھ بھی ہوتا ہے معاشرے کے اندر غلط تو ہم آواز اٹھاتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن جب ایک لڑکا باہر نکلتا ہے اس کا کچھ غلط ہوتا ہے وہ بیچارہ خود ہی سے آ جاتا ہے کہ چل جان دو تو نہ عمل جائے. مطلب اس کے لیے آواز کون اٹھائے گا؟ تو ہم نے اپنے مردوں کو اتنا مضبوط بنا دیا ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ کچھ زیادتی اسی لیول کی جس لیول کی عورت کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہے، عورت اس کے اوپر بہت چیختی ہے جبکہ مرد اس کو سہ جاتا ہے. تو میں یہ اس چیز کو لے کے تھوڑا سا معاشرے کے اندر چاہتی ہوں کہ خواتین کو سمجھ آئے کہ انہیں بھی اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے، بھی ان کے بھی جذبات ہیں، وہ بھی پریشان ہوتے ہیں. تو پلیز آپ برابری پہ چلو، آگے جانے کی کوشش نہ کرو، اور آپ کو کوئی پیچھے بھی نہیں کر رہا. میں یہ بھی نہیں کہتی کہ سب ایک جیسے ہیں، کوئی آپ کو پیچھے نہیں کر رہا، ہوں گے مرد ہوں گے جو پیچھے کر رہے، لیکن اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ وومن رائٹس اچھے خاصے آ چکے ہیں، خواتین اپنے رائٹس لینا جانتی بھی ہیں، ان کو رائٹس دیے بھی جا رہے ہیں. بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ اب خواتین وہ بھی ہیں جو کہتی ہیں جی مجھے رائٹ نہیں ملے، تو ایک دفعہ ضرور بیٹھ کے سوچیں کہ پلیز ان کو ان کے رائٹس مل رہے ہیں. سب سے بڑا رائٹ یہ ہے کہ وہ گھر بیٹھی ہوئی ہیں، تحفظ میں ہیں، انہیں گھر دیا گیا، انہیں بچے دیے گئے ہیں، اور وہ سکون سے کھا رہی ہیں، انہیں نہیں پتا کھانا کدھر سے آ رہا ہے، انہیں نہیں پتا کمائی کدھر سے آ رہی ہے. تو ایک مرد جو باہر کی اتنی اذیتیں سہ کے گھر آتا ہے تو پلیز اس سے پیار سے بات کریں، اس سے پیار کریں. آپ نے ویمن چیمبر آف کامرس کی صدارت کی حیثیت سے خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے اور ترقی کے لیے کیا کیا اقدامات کیے؟ دیکھیں جب میں نے صدارت کی تھی تو اس وقت جو میں نے کچھ اچھے انیشیٹیوز لیے، وہ کہتے ہیں نا اپنے منہ میاں مٹھو بننا. بہت سارے لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ کا ٹرنیور بہت کامیاب رہا. تو جو میرا ٹرنیور کامیاب رہا اس میں یہ تھا کہ موسٹلی جب آپ صدارت لے رہے ہوتے ہیں تو آپ یہ ایک باقاعدہ ایک پورا پیکج اس میں آپ کو سیاست کرنی پڑتی ہے. تو میں نے سیاست کے بجائے نا اسٹریٹجیز کی، میں نے تدبیریں کی کہ مجھے خواتین کے لیے کیا کام کرنے ہیں. تو میں نے خواتین کے لیے کام کیا، میں نے خواتین کو پروجیکٹس دیے، میں نے خواتین کے ایکسپوجر میں اضافہ کیا، میں نے خواتین کو نیشنل اور انٹرنیشنل ٹورز کی طرف لے کر گئی، میں نے
ان کے بینکوں کے ساتھ رابط اچھے کروائے، ان کو بتایا کہ آپ بزنس کو کیسے آگے بڑھا سکتے ہیں، آپ کو اپنے فنڈ کو کیسے مینیج کرنا ہے، ورک شاپس کروائیں. تو یہ کچھ چیزیں ایسی تھیں جو مزے کی تھی. پھر ساتھ میں جب رمضان کا مہینہ آیا تو میں نے اسلامی قدروں کو بھی ساتھ میں رکھا. میں نے اس حوالے سے بھی بہت سارے افطار ڈنر کروائے. میں نے وہاں پر فنڈز کا مینیج کیا کہ کیسے یہاں پر افطار ڈنر کو جو خیرات کے طور پہ کروائے جاتے ہیں وہ کروائے جائیں. اور مطلب ایسا کہ بہت مزیدار سی چیزیں کی جس کی وجہ سے الحمد للہ میرا کرنے میں بڑا زبردست رہا. سیاست کی تدبیر کی طرف میرا زیادہ رجحان رہا. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پاکستان میں مجسمہ سازی کو بطور فن پذیرائی ملتی ہے؟ اگر نہیں ملتی تو اس میں بہتری کیسے آ سکتی ہے؟ دیکھیے ہم تدبیر نہیں بھی کریں گے نا تو جو قدردان ہے وہ پہلے ہی بہت تھوڑی ہیں پوری دنیا میں. میں تو صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، قدردان کو بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے. اور آپ جب کوئی چیز ختم ہو رہی تو مر رہی ہوتی تو نایاب کھلاتے ہیں ایسے. اور نایاب چیز بہت مہنگی ہو جاتی ہے. جو مہنگی ہو جاتی ہے تو ایک آرٹسٹ کی قدر بھی اونچی ہو جاتی ہے، کیونکہ آرٹسٹ مر رہا ہے یا آرٹسٹ کا کام مر رہا ہے یا آرٹسٹ نے پروڈیوس کرنا چھوڑ دیا ہے اور وہ کہیں سے نہیں ملا. جب کبھی کہیں سے ملے گا تو منہ مانگے پیسوں پہ وہ دے گا وہ بندہ، یا منہ مانگے پیسوں پہ وہ خریدی جائے گی. تو تدبیر نہ بھی کی جائے تو آپ اپنا اسٹریچر جو ہے یا اپنا جو لیول ہے وہ آپ کسی صورت بھی ڈراپ نہیں کر سکتے. جو آرٹسٹ ہوتا ہے وہ زندہ رہتا ہے، اس کی بس یہ ہے کہ اس کی خاص کمیونٹی ہے وہ اسی کے اندر زندہ رہتا ہے. بین الاقوامی سطح پر آپ کے کام کو کس طرح پذیرائی ملی اور آپ کا تجربہ عالمی نمائشوں میں کیسا رہا؟ دیکھیے اب میرے لیے تو آپ کہیں کہ میرا تو جنون ہے، جذبہ ہے. میں تو 5-7 دن اگر مٹی میں ہاتھ نہ رکھوں تو مجھے لگتا ہے جیسے مجھے انزائٹی سٹارٹ ہوگی ہے. میرے ہاتھوں میں عجیب سی کوئی طاقت آئی ہے جس کو مجھے نکالنا ہے اپنے ہاتھوں سے. تو میرے لیے تو بڑی قدر ہے کیونکہ یہ میرا پیشہ بھی ہے اور میں اس سے بہت ساری لوگوں کی سوچوں کی عکاسی کو دنیا کے سامنے رکھ دیتی ہوں. ایز اے آرٹسٹ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایک آرٹسٹ کی قدر بین الاقوامی سطح پر زیادہ ہے یا پاکستان میں اس کو زیادہ پذیرائی دی جاتی ہے؟ اچھا دیکھیں مجھے تو محسوس ہوتا ہے کہ آرٹسٹ کا قدر جو ہے نا صرف اس کی کمیونٹی کے اندر ہے جو اس کے قدردان ہیں. اس کے علاوہ باقی لوگ پسند کرتے ہیں، اپریشیٹ کرتے ہیں. اور جہاں تک بات رہی تو پاکستان میں اتنا شعور آ چکا ہے کہ پاکستان میں بھی آرٹ کی قدر ادروائز اگر قدر نہ ہوتی تو میں یہاں بھی آپ کے سامنے بیٹھی ہوتی. تو پاکستان میں بھی آرٹ کی قدر ہوتی. نوجوان فنکاروں اور خاص طور پر خواتین کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں اور جو مجسمہ سازی یا بصری فنون لطیفہ کو اپنا کیریئر بنانا چاہتے ہیں؟ دیکھیں میں تو یہ کہنا چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو اپنا ارادہ پختہ کریں کہ ہمیں واقعی اس طرف آنا ہے. اور یہ ویسے ارادہ پختہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، جس کے اندر اللہ میاں نے ڈال دی یہ چیز وہ آگے خود ہی بڑھتا ہے اور چیزوں کو مینیج بھی کرتا ہے، اپنے ارادے بھی پختہ رکھتا ہے، اپنے کام کے ساتھ لائل رہتا ہے، مخلص رہتا ہے، اپنے کلائنٹ کے ساتھ مخلص رہتا ہے، اپنا کام وقت پر دیتا ہے، محنت کرتا ہے. تو سب چیزیں ٹھیک چلتی ہیں.